अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूँ आपकी मेज़बान यास्मीन आफ्ताब अली, चैनल यास्मीन आफ्ताब अली और प्रोग्राम यास्मीन आफ्ताब अली के साथ। ख़वातीन व हज़रात, पॉलिटिकल नैरेटिव्स की आजकल की दुनिया में बहुत वक़्त है। इसी की बुनियाद पर परसेप्शंस फॉर्म किए जाते हैं और अक्सर औक़ात हकीकत तो बैकग्राउंड में चली जाती है। हम इस मौजू पे बात करेंगे और दो टॉपिक्स, इसमें हमने दो एग्जाम्पल लिए हैं, हम उन दो मिसालों पे बात करेंगे। पहली मिसाल पीटीआई की, काउंट ऑफ वोट से इमरान खान साहब को आउस्ट किया गया था तो उस पे जो नैरेटिव बनाया गया, और दूसरी मिसाल 2015 में जब मिलिट्री ने तालिबान की स्ट्रैटेजी को लेके उनका काउंटर नैरेटिव बनाया था। ख़वातीन व हज़रात, इससे पहले हम अपने प्रोग्राम पर जाएं, मेहरबानी फरमा के बेल आइकॉन प्रेस करें, चैनल यास्मीन आफ्ताब अली को सब्सक्राइब करें और प्रोग्राम पसंद आए तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं, लोगों से शेयर भी करिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलिए। ख़वातीन व हज़रात, सियासत में जैसे मैंने कहा पॉलिटिकल नैरेटिव्स चलते हैं। ये या तो आपकी एकम्प्लिशमेंट को इजागर करते हैं या आपको एज अ विक्टिम वो पिटी वोट लेने में मदद देते हैं। और ये पॉलिटिकल परसिक्यूशन को प्ले अप करना, हुई नहीं हुई वो एक अलग बात है, और ऐसा रुख दे के कहानी को पेश करना कि आपकी गलतियां तो उसमें छुप जाती हैं लेकिन दूसरे की गलतियां ज़्यादा उजागर होकर सामने आती हैं, और अक्सर औक़ात जो परसेप्शंस हैं वो हकीकत पर भारी पड़ जाते हैं। और आजकल ये जो जंग है ये सोशल मीडिया पे लड़ी जाती है, इसमें बहुत सारे फोरम्स हैं, और एक अब तो देखिए एल जनरेटेड वीडियोस आ गई, एल जनरेटेड तस्वीरें आ गई। मिसाल के तौर पे एक मैं जब ये अटैक हुआ था राफेल ने किया था तो मेरे एक दोस्त जो इंडिया से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने कहा जब हम सोने गए तो हमें बड़े खुश थे कि जी हमने तो पाकिस्तान का ये कर दिया वो कर दिया। वहाँ पे बाकायदा एल जनरेटेड तस्वीरें दिखाई गई अकॉर्डिंग टू हिम, और कहने लगे सुबह पता चला कि हमारा तो पूरी दुनिया में मजाक उड़ा हुआ था। तो ये एक बड़ा पावरफुल टूल है और परसेप्शंस बनाने में काम देता है। तो मैं पीटीआई का इसलिए बात करूँगी किसी दुश्मनी में नहीं बल्कि इन एडमिरेशन, क्योंकि जितनी खूबसूरती से पीटीआई ने पॉलिटिकल नैरेटिव्स को डेवलप किया है और लोगों ने हर दफ़ा यकीन भी किया है, एक ही नैरेटिव को बदल बदल के भी अगर पेश किया गया, उसकी कहानी भी बदल ली गई, तब भी लोगों ने यकीन किया है, तो ये यकीनन एक बाकमाल बात है। 2022 में ख़वातीन व हज़रात, अपोजिशन पार्टीज़ ने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पीटीआई के हाथ से इख्तिदार ले लिया। उससे पहले ही इमरान साहब को आइडिया तो हो चुका था कि ये हो सकता है, तो उन्होंने अपना नैरेटिव बुनना शुरू कर दिया था कि उनको निकाला कैसे और क्यों निकाला। पता था उनको कि वो इस्टेब्लिशमेंट का जो एतमाद है वो खो रहे हैं और पार्टियां भी उनसे अलग हट रही हैं, और जो वादे वो करके आए थे वो पूरा नहीं कर पा रहे थे। तो लोगों का भी एतमाद उस वक्त जो था वो पीटीआई पे से हिल गया था। अगर उस वक्त इमरान साहब को नहीं हटाया जाता और वो पहला बिल उनको पेश करने दिया जाता जून में, तो वो वैसे ही निकल जाते, वो नहीं कर सकते थे और फिर वो कभी दोबारा ज़िंदा ना होते। तो उनको हटाकर बल्कि इस्टेब्लिशमेंट ने उनको फेवर किया कि वो दोबारा उनकी पार्टी ज़िंदा हो गई। अब ख़वातीन व हज़रात, उनका नैरेटिव क्या था? उन्होंने कहा कि पहले तो उन्होंने कहा कि हमें अमेरिका की मर्ज़ी और मंशा से निकाला गया क्योंकि वो रूस से करीबी ताल्लुकात चाह रहे थे, और इसके अलावा उनके अपोजिशन पार्टीज़ ने इसलिए अमेरिका का साथ दिया क्योंकि उनके ख़िलाफ़ इमरान साहब ने करप्शन के चार्जेस खोल दिए थे। जब इस बात को यूएस ने उड़ा दिया तो उसके बाद उन्होंने मिलिट्री पे और जो लोग इस्टेब्लिशमेंट के हामी थे उन पे उंगलियां उठानी शुरू कर दी कि जो भी एडमिनिस्ट्रेशन के साथ था कि जी फ़लाँ भी मेरा दुश्मन था, अब तो ये जनरल फलाना मेरा दुश्मन था, वो फ़लाँ शख्स, किसी का दूर दूर तक ताल्लुक़ नहीं होगा। लेकिन लोग मनोअन इन बातों पर यकीन करते रहे। इस नैरेटिव को ऊपरी तबका जो हमारा एलीट है उसमें एक वक्त आया कि बहुत मकबूलियत हासिल होना शुरू हुई, और जिन्होंने इनको 2018 में भी वोट दिए थे, और गैर मुल्की पाकिस्तानियों ने बड़ा इसको अच्छे से लिया इनके नैरेटिव्स को, और ये नैरेटिव उस नहज तक एक फ्रेंजी पे पहुंचा और गम व गुस्सा फ़ौज के ख़िलाफ़ इस कदर फ्रेंजी पे पहुंचा कि 9 मई का वाक़या पेश आ गया।
اچھے بھلے ذی ہوش لوگ سمجھتے ہوئے کوئی اور کرے تو وہ کہیں گے کہ یار یہ تو ٹریزن ہے، یہ کیا کر رہے ہیں، لیکن ان لوگوں نے 9 مئی میں حصہ بھی لیا اور پھر اس کے کانسیکوینسز بھی لوگ فیس کر رہے ہیں. جو دوسری، اور یہ میں اس لیے میں نے پی ٹی آئی کی اگزامپل لی کہ بعد میں جتنی بھی دفعہ عمران صاحب نے اپنا نریٹو اسی ایک ہی بات کو لے کے بدلا تو لوگوں نے اس کو ایکسیپٹ بھی کیا، بیکاز دے ڈیڈ اٹ بیوٹیفلی، بہت ہی اچھی طریقے سے. یہ ایکچولی اسٹڈی ہونی چاہیے ہمارے سوشل میڈیا کے جو سائنٹسٹس ہیں ان کے لیے، کس طرح انہوں نے یہ اسٹریٹجی ڈیولپ کری. دوسری مثال میں نے خوارجیوں کی اس لیے لی کیونکہ ان کا ایک وقت تھا جب مجاہدین کو کھڑا کیا سی آئی اے نے پاکستان کی ایجنسی کے تحت، رشیا کو جب افغانستان سے نکالنا تھا، پھر ان کو ری کرسچن کر دیا ٹی ٹی پی. وہ لوگ جب آپ ہتھیار دے دیتے ہیں نا کسی کے ہاتھ میں اور ان کی ایک سوچ کو اسلامک رخ دے دیتے ہیں، اس کے بعد انہیں کھلا چھوڑ دیتے ہیں، کاٹ دیتے ہیں ان کے پیر، تو پھر وہ آپ ہی کے اوپر، وہ جس ہاتھ نے کھلایا ہو نا اسی کے اوپر اٹیک بھی کرتا ہے. ایک وقت آیا کہ ہمیں یہ دیکھنا پڑا کہ ان کے جو خلاف ہے نیریٹو ہمیں کیا بنانا پڑے گا. اب 2015 میں ملٹری اور حکومت کا جو کاؤنٹر نیریٹو بنایا گیا وہ ٹی ٹی پی کے خلاف کیا تھا. طالبان کا خیال یہ تھا خواتین و حضرات کہ پاکستان اسلامک اسٹیٹ نہیں ہے کیونکہ ان کا نظام اسلامک نہیں ہے اور وہ بری طرح کرپٹ ہو چکے ہیں ویسٹرن ممالک کے انفلوئنس میں آ کے، کہ ہمارے قوانین بھی ویسٹرن ہیں اور لہٰذا ہمیں اسلامک ایک جو قانون ہے اس کو لے کے آنا ہے. اب جس طرح میں نے پہلے کہا کہ جو سوچ تھی جب ضیاء صاحب کا دور تھا مجاہدین کو کھڑا کیا گیا تو آپ نے اسلام کا انجیکشن تو دے دیا تھا لوگوں کو. اسلام کا انجیکشن دینا کوئی بری بات نہیں ہے، ہم سب مسلمان ہیں، لیکن وہ انجیکشن دینا جہاں کسی کی جان لینا، کسی کا قتل کرنا جائز سمجھا جائے، وہ بات غلط ہوتی ہے. اور پھر وہاں پہ صحیح ایک پوائنٹ آتا ہے جہاں صحیح اور غلط کا فرق مٹ جاتا ہے. مڈ 1980s میں یہ نیریٹو بلڈ اپ ہونا اور یہ سوچ پنپنی شروع ہو گئی تھی اور یہ فیصلے آنا شروع ہو گئے پھر کہ فلاں نے کچھ بات کر دی، اس کا کوئی بھی مقصد وہ نہیں ہوگا، یہ تو بلاسفیمی ہوئی. لوگوں نے جائیدادوں کے جھگڑے کے لیے، جائیدادیں ہتھیانے کے لیے، میں ایسے کیسز جانتی ہوں جو غیر ملکی غیر پاکستانی تھے کہ بلاسفیمی کے ان کے اوپر الزامات لگائے کیونکہ اتنا زیادہ کچھ چیزوں کو ہم نے پکا کر دیا، لوگوں کی سوچوں کو پکا کے رکھ دیا. تو اس میں جو کاؤنٹر نیریٹو پھر اسٹیبلشمنٹ نے بنایا وہ یہ تھا کہ دیکھیے یہ جو نیریٹو ہے اور ٹی ٹی پی جو پیش کرتا ہے اپنا نیریٹو، یہ اسلامی نیریٹو نہیں ہے، یہ ایک کوئی اور ہی شکل پہ لے گئے ہیں یہ اسلام کو. اور یہ جو نیریٹو ہے اسلام اصل میں ایک ماڈریٹ ریلیجن ہے اور اس کی شکل ایک بہت فرق ہے، اور پھر اس سوچ کو انہوں نے اجاگر کیا. خواتین و حضرات، آج کل جو پولیٹیکل نیریٹوز ہیں دے آر ویری ویری امپورٹنٹ، اور ان کی اسٹڈی میرے تو خیال میں کہ جہاں میڈیا لاز پڑھایا جاتا ہے، جہاں اسٹریٹجک اسٹڈیز پڑھایا جاتا ہے، ادھر ایک سبجیکٹ کا حصہ ہونا چاہیے، اچھے اور برے کیسز دونوں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.